लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी आज की इस लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम में। और आज वेडनेसडे है, इस हफ्ते की हमारी ये आखिरी स्ट्रीम है, रात में 8 बजे जो होती है लाइव क्वेश्चन आंसर्स की। तो आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश है कि आप लोग ज़रूर ज्वाइन हो जाएं ताकि आपके सवालात शेख मोहतरम फ़ज़ीलतुद्दोक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह तक पहुँचाई जाए। आइए, शेख मोहतरम आज भी इंशाअल्लाह हमारे साथ ज्वाइन होंगे और आपके सवालात के जवाब देंगे। बिला ताख़िर हम शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं शेख आप? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। शेख इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो आज के सबसे पहले गेस्ट है सिस्टर सना फातिमा। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। सिस्टर सना फातिमा जी फरमाएं, क्या सवाल है आपका? जी, मुझे पूछना था कि जैसे अभी है चाँद की 14 जो कैलेंडर होता है लोगों को नॉर्मली घरों में, तो उसके हिसाब से 14 गूगल पे सर्च करा, चाँद के रेट तो है वो 15। तो जैसे रजब के जो रोजे होते हैं 13, 14, 15, तो फिर मैं कंफ्यूज हूँ कि मैं वो आज कल का रखूँ या नहीं रखूँ, इसकी थोड़ी रहनुमाई कर दें। जी शुक्र। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। शेख जी शेख, हाँ मैं म्यूट कर देता हूँ सिस्टर को। जी शेख। इनका सवाल, सिस्टर आपका सवाल पूरा हो गया है, आप म्यूट रहिए। जी शेख। इनका सवाल शेख अय्यामे 20। ठीक है शेख, आप बोलें, हटा दिया मैंने उनको। इनका सवाल अय्यामे 20 के रोज़ों से मुताल्लिक है। अय्यामे 20 मतलब 13 अरबी तारीख की 13, 14 और 15 तारीख को रोज़ा रखना, ये मसनून है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरगीब दिलाई है। सवाल बहन का ये है कि कैलेंडर में जो तारीख आ रही है उससे इनको कन्फ्यूज़न हो रहा है, क्योंकि कभी कभार कैलेंडर में हमारे यहाँ जो तारीख होती है वो असल रूयत के एतबार से नहीं होती है, उसमें फ़र्क होता है एक दिन का। तो वो रोज़ा किस तरह से रखें, क्या कैलेंडर देख करके रखें या रूयत का एतबार करके? तो बहन इसका जवाब ये है कि रोज़ा रखने में या कोई भी ऐसी इबादत जिसका ताल्लुक तारीख से है, उस इबादत के करने में कैलेंडर का कोई भी एतबार नहीं है, बल्कि असल एतबार रूयत का है। क्योंकि जो अरबी का महीना होता है उसका ताल्लुक रूयत हिलाल से है, चाँद देखने से है, ना कि कैलेंडर से। कैलेंडर में जो तारीख दर्ज होती है वो फलकियात, माहिरीन फलकियात अपने एतबार से एक अंदाजे के मुताबिक लिखते हैं, जो कि कई दफ़ा गलत भी साबित होती है। हमें जिस चीज़ का मुकल्लफ बनाया गया है वो ये कि जब हम चाँद देखें तो फिर महीने का सबूत माने कि चाँद निकला तो महीना शुरू हुआ। लिहाजा आप जो है कैलेंडर का एतबार करके रोज़ा नहीं रखेंगी 13, 14, 15, बल्कि असल एतबार रूयत हिलाल का होगा। और बहुत सारे सूबों में बहुत सारी जमीयत ऐसी होती हैं जो बाकायदा तौर से ऐलान करती हैं कि फला महीने का चांद फला दिन देखा गया। तो आप जो है लोगों से पता करें कि ये जो महीना है ये महीना कब से शुरू हुआ है, तो उसके एतबार से आपको पता चल जाएगा कि अरबी की 13, 14 तारीख कब है। तो खास तौर से जो उलमा हैं या जो लोग जमीयत वगैरह से जुड़े हैं वो इसका ऐलान करते हैं। महाराष्ट्र में तो मैं देखता हूँ माशाल्लाह बाकायदा तौर से हर महीने ऐलान होता है कि फला महीने का चांद फला दिन देखा गया। तो इस तरह के लोगों से आप पता कर लें तो आपको मालूम हो जाएगा कि चांद कब देखा गया है, महीना कब शुरू हुआ है। तो खुलासा ये कि आप कैलेंडर का एतबार ना करें बल्कि असल एतबार रूयत का होगा। जी बहुत शुक्रिया शेख, उम्मीद है सिस्टर को जवाब मिल गया होगा। बारकल्लाह। और इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, मोहम्मद, आप अपना सवाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आजकल मतलब काफ़ी सारे लोग तो कह रहे हैं कि भाई इंडिया में जो मुसलमान हैं
मैक्सिमम कल्चर फॉलो करते हैं, लेकिन जो इस्लाम में बस वो 5 फ़र्ज़ है, और जब शादी वगैरह भी करते हैं तो बस वलीमा करते हैं। अब अहले हदीस वाले भी मैक्सिमम कोशिश करते हैं कि सही करें, लेकिन कई सारे अहले हदीस भी वलीमे का फंक्शन करके 200 लोगों को खाना खिलाना है, 4-5 लाख रुपए खर्चा करना है। मतलब ये क्या ज़रूरी है? और अगर लोग समझाएँ तो समझाएँ इस पर। भाई सवाल आपने कहाँ से शुरू किया, कहाँ पे खत्म किया? सवाल आपका जी, शुरू वाला तो समझ में नहीं आया, आखिर में आपने जी, वलीमा के बारे में पूछा। वलीमे से ही है, मतलब जी मोस्टली वली वलीमे में से ही से। है, तो हाँ लोगों को हम लोग कैसे समझाएँ कि भाई क्या देखिए, करना है या वलीमा करना ये वाजिब है। बाज़ उलमा ने उसे सुन्नत मुअक्कदा बताया है, लेकिन सही कौल के मुताबिक वलीमा करना वाजिब है। और वलीमा उस दावत को कहते हैं जो कोई मर्द शादी करने के बाद दावत करता है, उस दावत को दावत वलीमा कहते हैं। तो वलीमा करना ये वाजिब है, और उसकी दलील अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस है जिसमें आपने एक सहाबी से उनकी शादी के बाद कहा कि औलिम वलो बिशातिन, वलीमा करो, चाहे मामूली ही सा वलीमा क्यों ना हो, चाहे एक बकरी ही ज़बा करके वलीमा कर दो, यानी मामूली सा ही वलीमा क्यों ना हो, लेकिन वलीमा करो। तो वलीमा करना ये वाजिब है। अब सवाल ये है कि क्या वलीमा कितना बड़ा होना चाहिए? वलीमा इंसान की अपनी हैसियत के मुताबिक होना चाहिए। वलीमा वो इतना करे जो उसके सर पर बोझ ना बन जाए। ऐसा ना हो कि उसकी हैसियत कम है और वो कर्ज ले करके अपने ऊपर अपने आप को मशक्कत में डाले और मकरूज हो जाए वलीमा करने के चक्कर में। या ऐसा ना हो कि वलीमा करते हुए वो इसराफ और फजूल खर्ची से काम ले। बाकी हर आदमी की हैसियत अलग अलग होती है। किसी की हैसियत आसानी के साथ इतनी हो सकती है कि वो जी 200 लोगों की 300 लोगों की दावत कर सके। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं। तो अगर कोई 200-300 लोगों को वलीमे में दावत दे रहा है और वो साहिब हैसियत है, तो इसकी ममानियत नहीं है। असल जाबता यह है कि इसराफ नहीं होना चाहिए, फजूल खर्ची नहीं होनी चाहिए। आप अपनी हैसियत में रह करके वलीमा करें, और हर आदमी की हैसियत अलग अलग होती है। और वलीमे के अंदर यह भी तय नहीं कि जी जी शेख। शेख, हाँ अभी आ रही है आवाज़। वलीमे के अंदर ये भी नहीं। शेख की आवाज़। जी शेख जी शेख, अभी आ रही है। मैं अर्ज ये कर रहा था कि वलीमे में ऐसा भी जरूरी नहीं है कि आप जो है कोई जानवर ज़बा करें या गोश्त ही खिलाएं। आपकी जो हैसियत है आप दाल रोटी भी खिला सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो असल एतबार आपकी हैसियत का है। असल एतबार यह है कि वो हद एतदाल में रहे, फजूल खर्ची में दाखिल ना होने पाए, वरना तादाद वगैरह की कोई कैद नहीं है। बहुत शुक्रिया शेख। जी मोहम्मद भाई आप म्यूट है। जी म्यूट है मोहम्मद भाई, जल्दी से अनम्यूट करें। आपको जवाब मिल गया, वाजे हो गया है? मोहम्मद भाई आपको आवाज आ रही है तो अनम्यूट करें जल्दी से। ठीक है, उम्मीद है भाई को जवाब मिल गया होगा। इसके बाद अगले गेस्ट है जीशान, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, सवाल सॉफ्टवेयर के रिलेटेड ही है। अगर हम लोग किसी कंपनी के लिए या किसी बिजनेस के लिए सॉफ्टवेयर बनाते हैं, ठीक है, तो वो हमें अप्रोच करती है कि आप हमें बना के दीजिए क्योंकि इसके अवेलेबल सॉफ्टवेयर नहीं है। तो अब हमने उन्हें सॉफ्टवेयर बनाते वक्त जो कोटेशन देते हैं, क्योंकि पहली मर्तबा इसमें बहुत एफर्ट्स लगते हैं, तो हमारा कोटेशन बड़ा रहता है। अब ये बनाने के बाद क्या हम उसी सॉफ्टवेयर को और दूसरे बिजनेसेस जो उसी बिजनेस में हैं, क्या उनको उसी प्राइस पे फिर से बेच सकते हैं? क्योंकि देखिए, एक चीज़ होती है कि हम बिजनेस में जा रहे हैं कि ऐसा बनाएंगे तो सब लोग यूज़ करेंगे, बट यहाँ पे ये नहीं हो रहा है कि वो हमें आ रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारी कंपनी के लिए बना के दीजिए। अब वही सॉफ्टवेयर किसी और के लिए भी यूज़फुल हो सकता है, तो क्या ऐसा जायज़ है उसी प्राइस में? क्योंकि दूसरी मर्तबा उतने हमें मेहनत करनी नहीं है उस पे, सिर्फ वही सॉफ्टवेयर बेचना है। जी शेख, आपका वीडियो रुक गया है शेख। जी अभी आ रहा है। शेख रिमूव हुए हैं। जी जी शेख अस्सलाम वालेकुम। सलाम। जी शेख अभी हेलो, आवाज आ रही है आपकी। हाँ जी शेख अभी आवाज आ रही है आपकी। हाँ आ रही है। मैं बैक स्टेज दिख रहा हूँ। अभी नहीं, मैंने आपको ऊपर लिया है शेख, आप बैक स्टेज हो गए थे ऑटोमेटिक।
अभी मैंने ऊपर लिया है आपको। तो भाई का सवाल जो है वो ये है कि अगर हम कोई कंपनी हमें अप्रोच करती है सॉफ्टवेयर बनाने के लिए, जी, तो हम उसको सॉफ्टवेयर बना के देते हैं, तो क्या फिर उसी सॉफ्टवेयर को हम किसी दूसरी कंपनी से भी बेच सकते हैं बेच कि सकते नहीं? हैं। जी, भाई ये डिपेंड करता है आपके एग्रीमेंट पर। पहली कंपनी जिसने आपको अप्रोच किया है, सॉफ्टवेयर आपसे बनवाया है, उसके साथ आपका एग्रीमेंट क्या है। अगर उसके साथ आपका ये एग्रीमेंट है कि ये सॉफ्टवेयर जो मैंने बना करके आपको दिया है, अब इसके मुकम्मल हुकूक मैंने आपको दे दिए, तो फिर दूसरे को आप नहीं दे सकते। लेकिन अगर ऐसा कोई एग्रीमेंट नहीं है कि इसके हुकूक, इसके राइट्स मुकम्मल हम आपको दे रहे हैं, तो फिर आप दूसरे को दे सकते हैं वो। हाँ शेख, उसमें जी कैसा शेख, होता है, वो बड़ी कंपनीज नहीं होती है, जी। छोटे बिजनेसेस होते हैं, यानी वो ऐसा क्या कोई एग्रीमेंट मैं बनता नहीं, है। सही हूँ जैसे शेख? मिसाल के तौर पर शेख, आपको आवाज आ रही है शेख मेरी? हाँ आवाज आ रही, लेकिन मुझे स्क्रीन पे बैक स्टेज दिख रहा हूं मैं। अच्छा, नहीं, आप स्क्रीन पर, एक मिनट में आपको दोबारा ऐड करता हूँ। अभी भी वैसे ही दिख रहा है आपको शेख? जी चलें, कोई बात नहीं, असल तो हाँ, हाँ। आवाज है। असल में शेख मतलब इस तरह से आप थोड़ा सा ये समझिए, जैसे एक शख्स आया, उसने मुझे यानी एप्लीकेशन के लिए कुछ चीज़ें बताई कि भाई मुझे इस तरह का इन्हीं चीज़ों में का एप्लीकेशन चाहिए। अब मैंने उसको दे दिया, वो एप्लीकेशन बेच दिया उसको। जी अब दूसरा शख्स आता है और वो वही सिफात बयान करता है जिसने पहले, जो सिफात पहले वाले ने बयान किया था। तो अब जाहिर सी बात है, मैं उसको वैसे ही एप्लीकेशन बना के दूंगा जैसे पहले वाले को मैंने बना करके दिया था। हाँ देखिए, इसमें कोई हर्ज नहीं है। जो मैंने जवाब दिया, पहला जवाब, उस जी, जवाब में सेम एप्लीकेशन को किसी दूसरी कंपनी को बेचने की बात है। जी, सेम एप्लीकेशन को दूसरी कंपनी को आप उस वक्त बेच सकते हैं जब पहली कंपनी से आपका ऐसा कोई एग्रीमेंट ना हो कि ये इसके राइट्स भी हम आपको बेच रहे हैं। अगर जी, उसके जी, राइट्स भी आपने बेच दिए हैं तो सेम एप्लीकेशन आप किसी और को नहीं दे सकते। लेकिन जो आपने अभी बताया कि सेम मुआसफात का एप्लीकेशन कोई दूसरा आकर के हमसे बनवाना चाहता है, तो क्या हम बना सकते हैं? हाँ बिल्कुल बना सकते हैं, क्योंकि हम उसके लिए नया एप्लीकेशन बना रहे हैं। जाहिर है गर्चे सेम मुआसफात होंगे, लेकिन अगर दूसरी कंपनी बनवा रही है तो कुछ ना कुछ उसमें चेंजिंग रहेगी, कम से कम कंपनी का नाम ही चेंज रहेगा, तो हम बना सकते हैं उसके लिए। जी, बहुत शुक्रिया शेख। जी जीशान भाई, आपको जवाब मिला आपके सवाल का? हाँ ठीक है शेख, समझ आ गया, बट मेरा एक्चुअल में कैसा था, अब हाँ, हाँ। एग्जांपल देता हूँ मैं आपको कि जी, छोटे बहुत शॉप रहते हैं या कुछ छोटे फैक्ट्रीज रहते हैं जो कोई चीज़ें बनाते हैं। अब उन्होंने हमें अप्रोच किया और कहा कि ये बना के दीजिए। अब बनाने के बाद पता चला उनको बहुत यूजफुल हो रहा है। अब हम ये इरादा कर रहे हैं कि इसमें जितने भी लोग हैं हम उनको अप्रोच करके ये सॉफ्टवेयर शेख मुझे बेचेंगे। आवाज नहीं आ और रही है। जी, जी, मैं जी जीशान। दोबारा ज्वाइन होता हूं। हाँ, हाँ, एक बार हाँ दोबारा ज्वाइन कर लीजिए शेख। शेख, आपको ही कंटिन्यू करता हूँ। तो जी, फिर वो हम लोग इस प्लान से करेंगे कि अब सबको हम ये बेच सकते हैं, क्योंकि एक प्रोडक्ट रेडी हो गया है हमारे पास, हमने इसमें तो प्रोडक्ट उसमें बना जीशान भाई लिया। शेख ने ये कहा ना कि जिस पहली कंपनी को आपने बेचा है ना, वही सॉफ्टवेयर, तो यानी उनसे परमिशन लेना होगा हमें फिर इसका, हाँ, उनसे अगर करना परमिशन है लेना तो। होगा आपको, क्योंकि ठीक है आपने शेख। वो उसी के लिए बनाया था, वही शेख ने कहा है। ठीक है अस्सलाम शेख, वालेकुम मुझे शेख, आपको जवाब आवाज मिल आ गया। रही है? जी वालेकुम सलाम। जी शेख। हाँ, तो शेख भाई ने वही कह रहे थे शेख, जो आपने जवाब दिया है कि एक कंपनी के लिए बना दिए, बाद में ऐसा लगा कि ये सबको देना चाहिए, सबको इससे फायदा होना चाहिए। तो मैंने उनको यही बताया कि शेख ने कहा है कि आपको पहली कंपनी जिसके लिए आपने बनाया था, तो उसमें ये देखना पड़ेगा कि आपने उससे क्या टर्म्स एंड कंडीशंस रखी थी, कि अगर ये उनके साथ खास था तो आप किसी को नहीं दे सकते फिर, हाँ या कभी, उनसे क्योंकि इजाजत ली जैसे जाए। क्या होता है जी, ना, जैसे आप उसको और भी आसान मिसाल में समझें। जैसे आपने कोई किताब तालीफ की, कोई बुक लिखा, अब जी, आपने किसी पब्लिशर को दिया उसे, और आपने उसके साथ एग्रीमेंट किया कि मैं इसके राइट्स, नशर के हुकूक नशर में आपको दे रहा हूं। जी, अब दोबारा वो बुक आप किसी और को नहीं दे सकते नशर करने के लिए। लेकिन अगर आपने उसको मुकम्मल हुकूक नहीं दिए हैं, या मान लीजिए 4-5 साल के लिए दिए हैं, तो उसके बाद आप दूसरे को भी दे सकते हैं। तो यहां पे जो जो हुकूक का ताल्लुक है, उसका ताल्लुक मनफात से है। तो आप मनफात जी, भी बेचते हैं, तो क्या उस मनफात को हमेशा के लिए आपने बेच दिया है या कुछ खास मुद्दत के लिए बेचा है? तो इस पर यह डिपेंड करता है कि आप दूसरे को दे सकते हैं कि नहीं।
بہت ٹھیک شکریہ. ہے شیخ, جزاک اللہ خیر شیخ, واضح ہو گیا ابھی. بارک اللہ. جزاک بہت شکریہ ذیشان. اس کے بعد میں ابو جبران کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں ابو جبران. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی آپ کی شیخ شاید اذان نہیں ہوئی ہوگی انشاءاللہ ابھی آپ کی. جی اذان ابھی نہیں ہوئی ہے, اور کل جو اصل میں بات ادھوری رہ گئی تھی, ایک تو میں چلتا ہوا بھی جا رہا تھا اور جلدی کا بھی تھا مسئلہ تھا. جی ایک تو یہ بات شیخ آپ کی بالکل درست ہے. دیکھیے یہ تو خیر میں سمجھ سکتا ہوں کہ جیسے کل میں کہہ رہا تھا نا کہ نقطہ آفریدی تو یہ وہ اس استنباط کے لیے آپ کو پوری ڈیٹیل چاہیے, وہ ہر حال میں چاہیے. اور ایک چیز تو ہے, خیر آپ لوگ تو مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں یہ بات, کہ ہمارے اسلاف نے جس دقت سے, یعنی وہ عربی کی دقت ہے, اردو والی دقت نہیں ہے, جس دقت سے ان لوگوں نے چیزوں کو ہم لوگوں کو دیا ہے, وہ آج کے دور میں شاید ہم لوگ نہیں کر سکتے. جی اچھا مسئلہ, میں اصل سوال پہ آ جاتا ہوں کہ ابھی پرسوں آپ نے بتایا کہ مطلب زکوٰۃ کے تعلق سے, جی اچھا اس میں یقینی بات ہے کہ مختلف آراء ہو سکتی ہیں تفصیل کے اندر جانے پر. عام طور پہ علماء سے جو ہم لوگوں نے سنا ہے وہ یہ سنا ہے کہ بھائی آپ کو اپنا کوئی ایک مہینہ مقرر کر دیں جو رمضان ضروری نہیں ہے, اور اس دن اس پرٹیکولر تاریخ کو آپ جتنے بھی آپ کے پاس پیسے ہوں اتنے پیسے کی زکوٰۃ آپ نکال دیں. خاص طور پہ پیسے کی بات کر رہا ہوں, یا جو ایسٹس دوسرے ہیں. جی اب اس میں مسئلہ ایک یہ آئے گا, کیونکہ ادروائز تو پھر آپ کو یہ کرنا پڑے گا کہ ہر مہینے اپنا حساب کرتے رہیں, ہر مہینے حساب کرتے رہیں, اس کے حساب سے زکوٰۃ نکالیں. تو کتنے آئے گا وہ بڑا مشکل کام ہے, وہ تو چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بھی شاید سر پکڑ کے بیٹھ جائے گا. جی تو یہ وہ کرنا زیادہ بہتر ہے یا ایک تاریخ طے کر لینا یہ زیادہ بہتر ہے؟ سوال بہت تفصیل طلب ہے آپ کا, لیکن میں جی کوشش کروں گا کہ مختصر میں بتاؤں. دیکھیے, جن اموال میں زکوٰۃ واجب ہے وہ مختلف نوعیت کی ہوتی ہیں. میں ایک ایک کر کے 2-3 مثالیں آپ کو صرف دیتا ہوں, اس سے شاید آپ کو بات سمجھ میں آئے. جیسے مان لیجئے کسی آدمی کا بزنس ہے, اس نے کوئی بزنس اسٹارٹ کیا, دکان کھولا یا کوئی بھی بزنس اسٹارٹ کیا. اب فرض کر لیجئے کہ آج کی تاریخ میں اس نے کہیں سے 10 لاکھ روپے کا انتظام کر کے آج کی تاریخ میں اس نے دکان کھولا, 10 لاکھ کا مال ڈالا اپنی دکان میں. اب ظاہر ہے یہ جو 10 لاکھ کا مال ہے یہ نصاب کو پہنچا ہوا ہے. اب آج کی جو تاریخ ہے اس کا پہلا دن ہوگا اس کے حولان حول کا. حولان حول کا مطلب سمجھتے ہیں, مطلب سال. جی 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 سال کا آج پہلا دن ہے. اب اس تاریخ کو نوٹ کر کے وہ رکھ لے, ٹھیک ہے. آج 15 تاریخ ہے جنوری کی. اب اگلے سال جنوری تک اس کو بزنس کرتے رہے, ادھر دھیان مت دے, صرف ایک بات کا دھیان رکھے, بس صرف یہ دھیان رکھے کہ یہ جو میرا بزنس ہے یہ زکوٰۃ کے نصاب سے نیچے تو نہیں آ رہا ہے کبھی. اگر وہ زکوٰۃ کے نصاب سے نیچے نہیں آ رہا ہے, پورے سال اوپر ہی رہ رہا ہے, تو اس کو درمیان میں کچھ بھی دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. جب اگلے سال آج کی تاریخ آئے گی 15 جنوری, اب اس کا سال کمپلیٹ ہوا, درمیان میں اس کا وہ جو 10 لاکھ کا بزنس تھا کبھی 15 ہوگا, 20 ہوگا, کبھی 8-9 پہ آ جائے گا, یہ سب اوپر نیچے ہوتا رہے گا. اس کو دھیان دینے کی ضرورت نہیں ہے, صرف ایک بات پر دھیان رکھنا ہے کہ وہ نصاب سے نیچے نہ آنے پائے. اب جب سال اس کا پورا ہوا تو اس نے دیکھا کہ میرا جو میں نے 10 لاکھ سے شروع کیا تھا اب وہ 20 لاکھ ہو گیا ہے. اب یہ جو 10 لاکھ زائد ہو گیا ہے, یہ 10 لاکھ کیا ہے؟ یہ 10 لاکھ فائدہ ہے. عربی زبان میں فقہ میں ایک قاعدہ ہے کہ التابع تبع, یا دوسرے الفاظ میں قاعدہ ہے کہ التابع فی الوجود تابع فی الحکم. یہ جو نفع ہے یہ نفع اصل کے تابع ہے. یہ جو نفع آیا ہے وہ کہاں سے آیا ہے؟ اسی جو آپ نے کیپٹل لگایا تھا وہیں سے آیا ہے. تو یہ جو نفع ہے اس کا الگ سے حولان حول نہیں ہوگا, اس نفع کا حولان حول وہی ہوگا جو اصل کا ہے. تو لہٰذا آپ کو چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کی ضرورت نہیں ہے اپنے بزنس میں, کیونکہ ٹوٹل جو 10 لاکھ کا نفع آیا ہے اسی اصل سے آیا ہے. تو جو اصل کا حولان حول ہے وہی نفع کا حولان حول ہے. اب جب اگلے سال 15 جنوری کو آپ 2.5% نکال دیں گے حساب کر کے, بس آپ کو صرف اتنا کرنا ہے, ٹھیک ہے. یہ ایک مثال ہوئی. ایک دوسری مثال, مان لیجئے آپ کہیں پر نوکری کرتے ہیں,
آپ کہیں پر نوکری کرتے ہیں, آپ کی تنخواہ 50,000 ہے, ہر مہینے آپ کام کرتے ہو, مہینے کے آخر میں آپ کو 50,000 ملتا ہے. ظاہر ہے آپ کچھ سیو کرو گے, کچھ خرچ کرو گے. فرض کر لیجئے آپ 25,000 خرچ کر رہے ہو, 25,000 سیونگ کر رہے ہو. اب 25,000 کو ہم مانتے ہیں کہ 25,000 نصاب نہیں ہے, یہ ایگزامپل ہے, صرف 25,000 جی نصاب نہیں ہے. آپ نے جنوری کی تنخواہ پایا, لاسٹ میں 25,000. شیخ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ آپ کی آواز رک گئی. میری جی شیخ آواز ابھی آئی. شیخ ریموو ہو گئے ہیں یہاں سے. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. جی آواز آ رہی ہے میری؟ جی شیخ آ رہی ہے, ابھی آ رہی ہے. ہاں, یہ ڈسٹربنس بہت مسئلہ ہے. تو میں بات یہاں سے کر رہا تھا کہ آپ نوکری پیشہ آدمی ہیں, آپ تنخواہ پا رہے ہیں ہر مہینے 50,000 روپیہ, 25 خرچ کر رہے ہیں, 25 سیو کر رہے ہیں. جنوری میں آپ نے 25,000 سیو کیا, پھر فروری میں جب تنخواہ ملی تو اس میں سے بھی آپ نے 25 سیو کیا, مارچ کے اندر بھی تنخواہ ملی, آپ نے اس میں سے 25,000 سیو کیا. اب یہ 75,000 ہو گیا. فرض کر لیجئے کہ یہ 75,000 نصاب کو پہنچ گیا ہے. اب جس دن وہ نصاب کو پہنچا وہ تاریخ آپ نوٹ کر لیجئے. فروری میں 30 فروری کو, یا 30 کا فروری 30 کی نہیں ہوتی ہے, جو مہینے جس مہینے میں بھی وہ نصاب کو پہنچ رہا ہے وہ تاریخ آپ نوٹ کر کے رکھ لیجئے, ٹھیک ہے. اب ظاہر ہے اس کے اگلے مہینے پھر آپ کو تنخواہ ملے گی, اس میں سے بھی 25,000 آپ سیو کریں گے, لیکن وہ اس کے اگلے مہینے جو تنخواہ مل رہی ہے اس کا تعلق پچھلے مہینے کے تنخواہ سے نہیں ہے. وہ پچھلے مہینے کی تنخواہ کا منافع نہیں ہے, وہ الگ چیز ہے, لہٰذا اس کا ہولان ہول الگ ہوگا. اب آپ کو ہر مہینے حساب رکھنا پڑے گا کہ فلاں مہینے میں میری اتنی سیونگ ہوئی. جب پہلی جو سیونگ تھی, یا جو جہاں پہ آپ کا جو ہے نصاب مکمل ہوا تھا, اگلے سال اسی تاریخ کو آپ پہلے والے قسط کا کی زکوٰۃ نکالیں گے, اس 75,000 کا جہاں پہ نصاب پہنچا تھا. اس کے جسٹ ایک مہینے کے بعد اگلے 25,000 کا نکالیں گے, اس کے جسٹ ایک مہینے کے بعد اس کے اگلے 25,000 کی زکوٰۃ نکالیں گے. اس طرح سے آپ کو پورا حساب رکھنے کی ضرورت پڑے گی. تو جو آپ نے کہا کہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کی ضرورت پڑے گی, تو یہاں پہ پڑے گی, کیونکہ آگے جو نفع آ رہا, آگے جو پیسہ آ رہا ہے آپ کے پاس, اس کا تعلق پچھلے پیسے سے نہیں ہے. یعنی سب کا سورس الگ الگ ہے. اگر الگ الگ سورس سے آ رہا ہے تو سب کا ہولان ہول الگ الگ ہوگا, لیکن اگر سورس ایک ہی ہے جیسے کہ تجارت میں ہوتا ہے تو سب کا ہولان ہول ایک ہی ہوگا, جو اصل مال کا ہولان ہول ہے. لیکن یہ جو میں نے ملازمت والی جو مثال دیا, اس میں آسان طریقہ یہ ہے حساب رکھنے میں, اگر آپ کو دشواری ہوتی ہے, کہ جب پہلے جہاں پہ نصاب کو پہنچا تھا مال, اس تاریخ میں جو مال آپ کے ساتھ پاس تھا اور جو اس کا ہولان ہول ہے, اسی تاریخ کو آپ پورے کی زکوٰۃ نکال دیں. اس سے کیا ہوگا کہ جس مال کا ہولان ہول کمپلیٹ نہیں ہوا ہے اس کی بھی زکوٰۃ آپ نے پہلے نکال دیا, اور اس پورے جھنجٹ سے آپ چھٹی پا گئے. تو لہٰذا الگ الگ مال میں الگ الگ طریقہ ہے زکوٰۃ نکالنے کا. ایسا نہیں ہے جیسے آپ نے کہا کہ پورا حساب رکھنا پڑے گا. ہر مال میں حساب نہیں رکھنا پڑے گا, کہیں رکھنا پڑے گا, کہیں نہیں رکھنا پڑے گا. جی شیخ بالکل. شیخ میں وہی جو آپ نے اصل میں ہم لوگ جیسے جو آدمی جو کام کرتا ہے اس کا دماغ جو ہے نا اس پہ زیادہ رہتا ہے, ہمہ جہت نہیں رہتا. تو تنخواہ والے آدمی کے لیے یہی زیادہ بہتر رہتا ہے کہ وہ ایک میں نکال دے, اس لیے میں نے سوال کیا. اسے آسانی ہوگی. جی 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 جی. شیخ دوسرا سوال میرا رہ گیا, ابھی میں مختصر والا کر لیتا ہوں. کر لیجیے نہیں, کیونکہ وہی پھر مسئلہ نماز کا آ جائے گا. شیخ آج کل ایک بہت زیادہ پاپولر ایک سسٹم چل گیا ہے کہ چھوٹی بچیاں ہوتی ہیں یا چھوٹے بچے ہوتے ہیں, ان کو باقاعدہ قرآن کی تلاوت بیک گراؤنڈ میں چلا کے اور ان کو اس کے مطابق یعنی مائم کرنے کو کہتے ہیں, یعنی کیا جیسے ہاتھوں سے اشارہ کر کے وہ اس کو ایکٹ کر کے دکھا رہے ہیں. تو یہ میری سمجھ میں تو کم سے کم نہیں آیا, لیکن جب تک کوئی آپ لوگ گناہ کہہ دیں گے تب تک ہم اس پہ اعتراض نہیں کریں گے. دیکھیے, دو باتیں. پہلی بات تو یہ کہ قرآن تلاوت کرنے کے لیے آیا ہے, تلاوت کر کے عبادت کرنے کے لیے آیا ہے,
قرآن سمجھنے کے لیے آیا ہے, سمجھ کر کے عمل کرنے کے لیے آیا ہے, قرآن ایکٹنگ کرنے کے لیے نہیں آیا ہے. ٹھیک ہے, تو قرآن ایکٹنگ کرنے کے لیے نہیں آیا ہے. اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو یہ قرآن کا جو مقصد ہے اس کے نازل ہونے کا, یہ اس مقصد کے منافی ہے. یہ پہلی بات. دوسری بات یہ کہ چھوٹے بچوں سے, بچیوں سے ایکشن کے نام پہ یا الگ الگ خوبصورت ناموں سے ڈانس کروایا جاتا ہے, نچایا جاتا ہے, آپ کہہ لیجئے. اب ناچنے کو اگر آپ کوئی اچھا سا نام دے دیں تو اس کو ایسا تھوڑی ہے اس کی حقیقت بدل جائے گی. بھائی اگر ناچنے کو کوئی کہہ دے ایکٹنگ ہے تو وہ اچھا تھوڑی ہو جائے گا, وہ ناچنا ہی ہے. پہلے زمانے میں ناچنا کہتے تھے, بھاڑ لوگ ناچتے تھے. آج کے زمانے میں عزت دار لوگ ناچتے ہیں تو اس کو ڈانس کہہ دیتے ہیں, ایکٹنگ کہہ دیتے ہیں, ایکشن کہہ دیتے ہیں. تو وہ ناچنا ہی ہے. اور اس ناچنے کی تربیت دینا, خاص طور سے اس چھوٹی عمر کی بچی کو, اس کے اوپر کیا اثر پڑے گا آپ بتائیے. بڑی ہو کر کے کیا وہ ایکٹنگ کرنے کو, لوگوں کے سامنے ناچنے کو, جسم کو مختلف حرکت دینے کو, اسی کا نام ناچنا ہے. کیا اس کو کبھی وہ غلط سمجھے گی؟ تو کس بات پہ تربیت کر رہے ہیں؟ اور یہ گند اگر مچانا ہے تو قرآن کے ساتھ کیوں مچا رہے ہیں؟ ایسے ہی جا کے مچائیے. آپ ایسی جگہ پر ہیں جہاں آپ کو آزادی ہے, کوئی نہیں روک پائے گا آپ کو, لیکن کم سے کم اللہ کے کلام کو تو معاف کر کے رکھیے. اللہ کے کلام کے ساتھ تو یہ بے حرمتی مت کیجیے. تو یہ ایکٹنگ چاہے قرآن کے ساتھ ہو یا نظم پر ہو, شعر پر ہو, گانے پر ہو, یہ بچیوں سے جو کروایا جاتا ہے, یہ نازیبا حرکت جو کروائی جاتی ہے, اور اچھے اچھے نام دے کر کے, اچھا نام دینے سے گندگی جو ہے صاف ستھری نہیں ہو جاتی ہے. گندگی گندگی رہے گی, اس کو کوئی بھی نام دے دو. جی بہتر ہے سر. بہت شکریہ. بس میں 1 منٹ اور لوں گا سر. مجھے صرف ایک لفظ میں شیخ بتا دیجئے, یہ تعبیر الرؤیا جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ابن سیرین کی کتاب ہے, اس سے ہاں یا نہ بتا دیجیے, اس کو پڑھنا بہتر ہے یا چھوڑ دینا بہتر ہے؟ اس میں دیکھیے, ایک ہاں یا نہ میں جواب نہیں دوں گا. اس میں اس کی نسبت میں اختلاف بھی ہے غالباً, لیکن اس سے بھی زیادہ اہم بات یہ ہے, اس سے زیادہ اہم بات کہ کسی تعبیر کی کتاب کو پڑھ کر کے تعبیر کر پانا یہ ناممکن ہے. کسی عالم نے ایسا نہیں کہا. کیوں؟ اس لیے کہ سیم خواب ارشد بھائی دیکھیں گے اور وہی سیم خواب میں دیکھوں گا, دونوں کی تعبیر الگ الگ ہوگی, کیونکہ دونوں الگ الگ انسان ہیں, دونوں کے حالات الگ الگ ہیں, سب کچھ الگ ہے. سیم خواب 2 آدمی دیکھیں گے, دونوں کی تعبیر الگ ہوگی. اب انہوں نے اگر کہیں کسی کی تعبیر بتائی ہے یا کسی بھی سلف میں سے کسی بھی عالم نے, آپ وہی خواب دیکھتے ہیں تو ضروری تھوڑی ہے کہ وہی تعبیر ہوگی اس کی. لہٰذا اگر کوئی علماء کی تعبیر کو پڑھتا بھی ہے تو وہ یہ نہ سمجھے کہ میں یہی خواب دیکھوں گا تو اس کی تعبیر یہی ہوگی. جی بہت جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ ابو جبران بھائی, بارک اللہ فیکم. شکریہ, جزاکم اللہ خیر. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں, شگفتہ, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرا سوال یہ تھا کہ آج کل جو فاسٹ مطلب بہت جلدی رنگنے والی جو مہندی کی کون مہندی آتی ہے, وہ مہندی لگانے سے وضو ہوتا ہے یا نہیں؟ جی شیخ. میں کچھ بھی نہیں سنتا کا شیخ, کیا شیخ سسٹر کا سوال یہ ہے کہ مہندی کی جو کون آتی ہے جو جلدی نکل جاتی ہے, تو کیا اس کو لگانے سے جو ہے وضو ہوگا کہ نہیں, پوچھ رہے ہیں. نہیں, جلدی رنگ جاتی ہے, 5-10 رنگ منٹ میں جلدی رنگ آ جاتی جاتا ہے. ہے, رنگ جلدی آ جاتا ہے جس کو لگانے سے. وضو ہو جائے گا, کوئی حرج نہیں. وہ رنگ ہوتا ہے, وہ کوئی آبجیکٹ یا کوئی پرت نہیں ہوتی ہے, جہاں تک مجھے علم ہے, واللہ عالم. اگر اس کی کوئی پرت بنتی ہے تو پھر وہ آپ جو ہے وضو سے مانے ہے, لیکن مجھے جو علم ہے کہ وہ رنگ ہوتا ہے, کلر ہوتا ہے, جو ہے انگلیوں پر یا ہتھیلیوں پر آ جاتا ہے, اور کلر یہ مانے نہیں ہے وضو سے. اصل میں جب وہ نکلتی ہے شیخ تو ایسے جیسے وہ چھلٹے نکلتے ہیں نا ہاتھ کے, چمڑی وہ جیسے چمڑی ہوتی ہے شیخ, وہ چمڑی نکلتی ہے, ہے. وہ چمڑی نکلتی ہے, کیونکہ اس کے اندر کیمیکل وغیرہ ہو سکتا ہے, تو وہ کیمیکل اثر دکھاتا ہے چمڑی پر, تو چمڑی نکلتی ہے وہ. اوکے. جی سسٹر شگفتہ, یہی سوال تھا آپ کا؟ جی, اور ایک سوال تھا, کر سکتی ہوں؟ ہاں بولیے. جی, بچوں کو جو پیمپرس وغیرہ کا استعمال کرتے ہیں, وہ کرنا شیخ میں جائز ہے دوبارہ یا جوائن نہیں؟ کر رہا ہوں پلیز. جی شیخ, آواز آ رہی ہے شیخ آپ کو میری؟
अभी हो और गया सर, ठीक। जी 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 सिस्टर पूछ रहे हैं तो पैम्पर्स पहनाना सही है क्या, पूछ रहे हैं ना आप सिस्टर? जी जिसमें बच्चों को जी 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 शेख। बच्चों को पैम्पर्स पहनाना सही है क्या, नहीं पूछ रहे हैं सिस्टर? हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, उससे हिफाजत होती है, गंदगी इधर उधर नहीं फैलती है, घर की हिफाजत होती है, मस्जिद में ले जाएंगे उसकी हिफाजत होगी, कोई हर्ज नहीं है। जी सिस्टर, जी शेख जी ठीक है जी सिस्टर, बहुत शुक्रिया। अथर आज़ाद, मैं आपका ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अथर आज़ाद, हेलो, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम जी। अस्सलाम। कल बात हुई थी इसी क्लास के मैटर पे। जैसे ऑनलाइन हम क्लास परचेस किए हुए हैं, तो वैलिडिटी 1 साल की कोर्स की है, और उसमें हमको रिकॉर्डिंग मिल जाता है। वो बताए थे कि कल की रिकॉर्डिंग मिल जाता है कि आप वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, वहाँ से देख लिया। अब मान लें कि हम नमाज पढ़े चले गए, यानी कि कहने का मतलब है कि लाइव क्लास चल रहा है, के दौरान हम उठ के चले गए, मेरा छूट गया, तो क्या क्या दुरुस्त क्या कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कसर की नमाज के लिए दूसरे शहर में जाते थे, दूसरे शहर के लिए जाते थे, या जैसे हम दिल्ली गए तो वहाँ कसर की नमाज हो जाती है, तो वहाँ पे नमाज कसर पढ़ा जाता है, यानी कि 4 टाइम को 2 टाइम कर दिया जाता है। तो मेरा क्लास 3 बजे है, असर की जमात होती है 4 बजे, यहाँ देवबंद की मस्जिद है बगल में, एकदम जस्ट बगल में है। तो वहाँ लाइव छोड़ के क्लास जाना सही रहेगा कि नहीं रहेगा? ठीक है भाई, ठीक है भाई। अच्छा, आप अगर बता सकें कि किस चीज की तैयारी कर रहे हैं वैसे अभी आप? सिविल सर्विसेज की, पीसीएस की। अच्छा, पीसीएस की। अल्लाह ताला कामयाब करे आपको। तो आप अपने घर से अभी, वैसे शायद आप बिहार के हैं गालिबन? जी हाँ हाँ, बिहार तो के अभी हाजीपुर। अच्छा, अभी दिल्ली में हैं आप? नहीं, दिल्ली में नहीं है, मैं अब घर से, गांव में से अपना क्लास करते हैं ऑनलाइन। ऑनलाइन क्लास होती है। ठीक है, असल में मैं इसलिए पूछ रहा हूं अगर कोई इंसान सफर में है तो उसके लिए रुख्सत होती है कि वो 4 रकात वाली नमाज को 2 रकात पढ़े, लेकिन अगर आप अपने घर पे हैं तो 4 रकात वाली नमाज को 2 रकात पढ़ेंगे। उससे क्लास वगैरह की वजह से कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि आप क्लास कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं। अगर सफर में है तभी 4 रकात वाली नमाज को 2 रकात पढ़ेंगे। ऐसे रिकॉर्डिंग मिल जाती है, क्लास रिकॉर्डिंग हम देख सकते हैं भाई पहले सवाल से आपकी इस बात का कोई ताल्लुक नहीं है। हाँ। आपका सवाल जो है ना, नहीं, हाँ, तो वहाँ बता, एक गैर मुस्लिम बोला था कि तो इस्लाम में तो सख्ती क्यों है, क्या कि बहुत कुछ लोग बोले कि नहीं, कुछ लोग गैर मुस्लिम को बताए थे कि इस्लाम में बहुत सा छूट दिया गया है। तो यहाँ पे मान लें कि आप ऑफलाइन क्लास करते हैं, ऑफलाइन क्लास में तो अदब से बैठते हैं, वहाँ पे एकदम सर का लेक्चर सुनते हैं, तब जाके आपका तो नमाज कज़ा तो नहीं हो रहा। आप भले आप जाके बाद जमात जैसे नमाज पढ़ सकते हैं, नमाज के भले जमात के साथ नहीं पढ़ सकते हैं, मतलब आपका तो नमाज तो कज़ा तो नहीं ना हो रहा। जैसे आप मगरिब का जमात है 5:30 बजे और आप 5 बजे पढ़ सकते हैं, यही कहने का मतलब है। तो जैसे आपसे कोई ये पूछने लगे कि भाई इस्लाम में इतनी सख्ती क्यों है, जितने दिनों तक आईएएस की पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं उतने दिनों तक नमाज माफ कर दिया जाए, क्योंकि इस्लाम में तो सख्ती है नहीं, या जो है ऐसा, तो उसका क्या जवाब देंगे आप? या जैसे उससे आप ये पूछ लीजिए, आप उनसे ये पूछ लीजिए कि भाई जब हम क्लास में होते हैं, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में जब क्लास में होते हैं, तो भाई जाहिर है हमारे मुल्क के कानून में भी कोई सख्ती नहीं है, तो ऐसा है कि मेरा दिल कह रहा है उठ करके जाके बाहर थोड़ा घूमने का, चाय पीने का, टीचर पढ़ा रहा है, मैं जाकर के चाय पीना चाहता हूँ बाहर निकल के, तो क्या जाने देंगे? नहीं। क्यों नहीं जाने देंगे भाई? एक मतलब अल्लाह ताला का हुक्म है तो उसमें आप जो दिल कहे वो करें, और यहाँ पे एक दुनिया का छोटा सा क्लास है तो यहाँ नहीं जा सकते, और वहां पे जो है आपको आसानी चाहिए। अजीब। अच्छा, मतलब किसी कौन, वो भी आईएएस की तैयारी कर रहे हैं, ऐसे करेंगे आईएएस की तैयारी? बताइए, वो इतना बड़ा एग्जाम होता है, इतना कॉमन सेंस की बात समझ में नहीं आ रही है भाई? आप छोटे छोटे कवानीन होते हैं मुल्क में, उसको फॉलो करते हैं आप। अल्लाह ताला ने 5 बार नमाज फर्ज किया है, उस 5 बार नमाज को आप नहीं पढ़ सकते, उसमें आपको आसानी चाहिए?
शरीयत दे तो, जैसे आप ऑफलाइन क्लास में हैं, आप बाहर नहीं निकल सकते, शरीयत आपको छूट दे रही है कि 2 नमाजों को इकट्ठा करके पढ़ लो, अब और आसानी क्या चाहिए। लेकिन अगर आप ऑनलाइन क्लास कर रहे हैं तो जाहिर है वहां पर उठने की गुंजाइश है, रिकॉर्डिंग मौजूद है, बाद में सुन सकते हैं, तो यहां पर आपको क्या जरूरत है बताइए। तो मतलब इतना तो कॉमन सेंस होना चाहिए ना, जहां जरूरत है रुखसत की वहां शरीयत रुखसत देती है, जहां जरूरत नहीं है, आपको जबरदस्ती में रुखसत चाहिए, तो कैसे मिलेगी रुखसत। अच्छा, यहाँ तो सवाल एक क्वेश्चन, उसी में एक क्वेश्चन है। तो मालिक हम नमाज पढ़ने के लिए निकले, थोड़ा सा आप शॉर्ट करके बोलिए, आप क्वेश्चन छोटा होता है, आप उसको लंबा करके बता रहे हैं, थोड़ा सा शॉर्ट करके। तो आज नमाज पढ़ने के लिए नमाज आपको एग्जाम में भी जरूरत पड़ेगी कि अपनी बात को जल्दी से कम टाइम में आप जो है वाजे तौर से कह दें, लिहाजा आप इसकी भी प्रैक्टिस आपको यहाँ करनी चाहिए। अच्छा ठीक है, इंशाल्लाह। अच्छा, हम नमाज पढ़ने के लिए निकले, वहाँ देवबंदी की मस्जिद है, वो जमात वाले आते हैं, अभी तो फिलहाल नहीं है। अब मालिक बाय द वे वहाँ रोक ले, अल्लाह की मर्जी से सब कुछ होता है, जबरदस्ती वो लोग बैठा देते हैं, क्या दुरुस्त है मालिक? हम मेरा क्लास उलास चल रहा है, तो वहाँ पे हम कैसे स्किप करके भागे हैं वहाँ से, क्या जा सकते हैं? उन लोग डरा देते हैं कि जो वो कामयाब, जो अल्लाह की बात सुना वो कामयाब हो गया। हाँ बिल्कुल, जो अल्लाह की बात सुना वो कामयाब हो गया, तो आप उससे कहिए कि ऐसा है, मेरे साथ आप चलिए क्लास में बैठिए, अल्लाह चाहेगा तो दावत का काम ऐसे ही हो जाएगा। आपको यहाँ मस्जिद में दावत का काम करने की क्या जरूरत है, अल्लाह चाहेगा तो हो जाएगा। आप उसको ऐसे बोलिए कि चलिए मेरे साथ क्लास अटेंड कीजिए, अल्लाह दावत का काम तो अल्लाह ताला चाहेगा तो हो जाएगा। तो फिर पूछिए उसका क्या जवाब होगा। भाई अल्लाह ताला ने कोई भी काम होने के लिए हमें कुछ वसाइल, कुछ असबाब बताए हैं, उन्हें इख्तियार करना है तब वो काम होगा। आप मुंह बंद करके बैठे रहो, कहो कि अल्लाह चाहेगा तो पेट भर जाएगा मेरा, खाना पड़ेगा ना तब पेट भरेगा, अल्लाह ने खाने के लिए कहा है। जी जी जी, शुक्रिया, बस एक बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, सोफिया हुसैन, आप अपना सवाल करें। जी सिस्टर सोफिया हुसैन, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मेरी आवाज सही आ रही है? हाँ जी आ रही है, बोलिए। जी शेख, मेरा सवाल ये था सेलिब्रेशन के ताल्लुक से, जैसे कि एक उसमें एक और सवाल भी ये थे कि हम जैसे कि दिवाली नहीं मनाते हैं, या नॉन मुस्लिम के वहां से उसकी जो मिठाइयाँ वगैरह आती है उससे भी परहेज करते, नहीं खाते, उनके सेलिब्रेशन में शामिल भी नहीं होते, केक कटिंग भी नहीं करते, सारे काम से हम बचते हैं। बट आज का जो दौर है, सेलिब्रेशन के नाम से पटाखे फोड़ना, केक काटना, ये इतना आम हो चुका है, चाहे वो कपल ले लो, फैमिली ले लो, तो ये कहाँ तक मुनासिब होगा। अब वो लोगों के पास दलील होती है सेलिब्रेशन ही तो है, थोड़े से पटाखे फोड़ लिए तो क्या हो गया, सेलिब्रेशन ही तो, केक काटने में कौन सा गुनाह है। तो यहाँ तक फिर इसके बारे में क्या बोला जाएगा। यही चीज अगर नॉन मुस्लिम कर रहे हैं तो नहीं, ये गलत है। तो फिर जो लोग अमन कर रहे हैं, मतलब सेलिब्रेशन में बहुत पटाखे फोड़ना, केक कटना, ठीक है, वाज़ेह है सवाल। भाई एक शिरकिया और कुफरिया मुनासबत है, एक शिरकिया कुफरिया त्योहार है। आप जो उस मजहब को, दीन को मानने वाले हैं, वो उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं। अब अगर आप भी उसमें साथ दे रहे हैं, शिरकत कर रहे हैं, तो ये क्या है? इसका मतलब उस शिरकिया और कुफरिया अमल से आप राजी हैं, आप उसको क्यों सेलिब्रेट कर रहे हैं? और आपकी एक पहचान है, आपके दीन की एक पहचान है, आप उस पहचान को खत्म कर रहे हैं। आप अपने आप को उन लोगों की तरह बना रहे हैं जो शिर्क और कुफ्र करते हैं। सेलिब्रेशन करने का क्या मतलब? हमारी शरीयत में जाहिर और बातिन दोनों में अहले कुफ्र की मुखालफत करने का हुक्म दिया गया है, खास तौर से दीन के मामले में। तो जब आप वही सेलिब्रेशन कर रहे हैं जो वो दूसरे लोग करते हैं, तो आप उन्हीं की तरह से हो गए ना। मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिनहुम, अक्सर लोग इस हदीस को जानते हैं। तो क्या ये तशब्बो नहीं है? क्या उनके शिरकिया और कुफरिया अमल में उनके साथ शराकत दारी नहीं है? तो ये बिल्कुल भी जायज नहीं है। जो लोग ऐसा करते हैं ये जायज नहीं है। अगर कोई कहता है कि भाई पटाखे फोड़ लिए तो क्या हो गया, भाई कल को कोई कहेगा चलो मंदिर में जाके थोड़ा सा हाथ जोड़ लिए, क्या हो गया? भाई असल इस्लाम तो यही है ना, यहीं से इब्तिदा होती है इस्लाम की, कि हमारे अंदर तौहीद हो, हमें शिर्क से इज्तिनाब हो, यहीं से इस्लाम की इब्तिदा होती है। आपने इब्तिदा ही उसकी ढा दी, आपने बुनियाद ही उसकी ढा दी, तो फिर आगे क्या बचा? तो लिहाजा ये जायज नहीं है
اسلام من مرضی کا نام نہیں ہے، اسلام اللہ کی مرضی کا نام ہے، ہماری من مرضی کا نام نہیں ہے اسلام۔ جی جی اس میں ایک اور چیز انہوں نے پوچھی شیخ، ایک تو یہ ہوتا ہے کہ دیوالی میں پھوڑے، ایک تو یہ ہوتا ہے کہ نارمل سیلیبریشنز پر کوئی بھی سیلیبریشن ہو اس میں پٹاخے پھوڑنا یا کیک کاٹنا۔ ہاں جی بالکل، دیکھیے آپ یہ بتائیے سارے لوگ جو سن رہے ہیں کہ یہ پٹاخے پھوڑنے سے فائدہ کیا ہے اور اس کے نقصانات کیا ہیں؟ فائدہ کوئی نہیں ہے، اس میں آپ کا مال ضائع ہوتا ہے، اس میں جو ہے آپ فضا کو آلود کرتے ہیں جو کہ قانوناً بھی جرم ہے، قانوناً جرم ہے، لیکن اپنے یہاں چونکہ سب چلتا ہے، ایسا ماحول بنا دیا ہے لوگوں نے، تو یہ قانوناً جرم ہے، لوگوں کو آپ نقصان پہنچاتے ہیں، فضا کو گندا کر کے آلود کر کے، ساؤنڈ پولوشن ہوتا ہے، ایئر پولوشن ہوتا ہے، اور طرح طرح کی گندگیاں آپ پھیلاتے ہیں، اوپر سے آپ اپنا مال ضائع کر رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فلاں فلاں چیز سے منع کیا، ان میں ہے وَعَنْ إِضَاعَةِ الْمَالِ، مال کو ضائع کرنے سے بھی منع کیا۔ تو اس میں مال کا ضائع کرنا ہے، لوگوں کو تکلیف دینا ہے، آواز کے ذریعہ سے، دھوئیں کے ذریعہ، گندگی کے ذریعہ، یہ چیز ہماری شریعت میں جائز کیسے ہو سکتی ہے؟ جی اور کیک کاٹنا شیخ؟ کیک کاٹنا کس میں؟ برتھ ڈے میں؟ سیلیبریشن میں نہیں، نارمل کوئی بھی سیلیبریشن ہو، جیسے دیکھیے مشابہت نہیں میں پائی پاس جانی ہو گیا، چاہیے، دیکھیے میں ایگزام میں پاس ہو گیا، جی مشابہت نہیں ہونی چاہیے، اہل کفر کی مشابہت نہیں ہونی چاہیے۔ یہ جو کیک کاٹنے کا سسٹم یا رواج چلا ہے، یہ وہیں سے یہ چیز آئی ہے۔ بھائی آپ اس کو کیک کاٹنا مت کہیے، آپ طرح طرح کی آئس کریم لائیے، کھلائیے لوگوں کو، مٹھائیاں کھلائیے، چائے پلائیے، ناشتہ کروائیے، آپ وہ کیک کاٹنے کا جو ایک رواج ہے، وہ یا جو کیک کانسیپٹ ہے، وہ کانسیپٹ وہیں سے آیا ہے، لہٰذا آپ اس سے بچیے۔ خوشی منانے کا اس سے بھی اچھا، اس سے مہنگا، اس سے بہترین طریقہ ہے، اس سے منائیے آپ۔ بھائی ایک چھوٹا سا 200-400 روپے کا کیک پر آپ اتفاق کیوں کر رہے ہیں؟ آپ 40-50 ہزار روپیہ خرچ کر کے اچھی سی پارٹی دیجئے نا۔ جی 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 ہمارے یہاں لوگ 40-50 ہزار روپے خرچ کر کے پارٹی دیتے ہیں تو بھی اس میں کیک کاٹتے ہیں شیخ، ایسا اصل مسئلہ میں ہو پھر گیا۔ مسئلہ وہی ہے کہ وہ چیز وہیں سے آئی ہے، جی اس کا ایک پس منظر ہے، اس کا ایک خلفیہ ہے، وہیں سے وہ چیز آتی ہے، لہٰذا اس سے بچنا چاہیے۔ بھائی کیک کھانے سے تھوڑی منع ہے اسلام میں، کیک لائیے کھائیے، لیکن اس کو سیلیبریٹ مت کیجئے، اس کیک کو، وہ ایک کھانے کی چیز ہے، لائیے کھائیے، کیا دقت ہے؟ صحیح بات ہے شیخ، بہت شکریہ۔ جی سسٹر۔ خیرہ جواب بہت واضح ہے جی۔ السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے بعد ندیم سلفی، آپ اپنا سوال کریں بھائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ شیخ محترم آپ ٹھیک ہے؟ اللہ آپ کو جزائے خیر دے، رب کو اپنے حفظ امان میں رکھے۔ شیخ میرا سوال یہ ہے، یہ خواتین کے غسل کے متعلق ہے سوال۔ وہ جو حیض و نفاس کا جو غسل ہوتا ہے اور جنابت کا غسل ہوتا ہے، ان میں بالوں کے کھولنے کے لحاظ سے یا بال دھونے کے لحاظ سے کوئی فرق ہے؟ بتائیے شیخ۔ دیکھیے دونوں ہی غسل کے اندر اگر بال آپ کے ایسے ہیں جو نیچے تک پانی نہیں جا رہا ہے، بہت گھنے ہیں، یا چوٹی اس طرح سے کسی ہوئی ہے کہ پانی اندر نہیں جائے گا، تو ایسی صورت میں آپ کو کھولنا ہے۔ اصل چیز یہ ہے کہ پانی اندر تک جانا چاہیے، کھول کے جائے یا بغیر کھولے جائے۔ عام طور سے بغیر کھولے بھی اگر آپ نے سر پہ پانی ڈالا اچھے طریقے سے، کیونکہ ایک حدیث میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی رخصت دی کسی عورت کو کہ چوٹی کھولنے کی ضرورت نہیں ہے، تو ظاہر ہے وہ چوٹی ایسی نہیں ہوگی جس میں پانی اندر نہ جائے، تو اصل پانی اندر جانا ہے، کھول کے جائے یا بغیر کھول کے جائے، تو اس میں اصل اعتبار چوٹی کا نہیں ہے، اصل پانی اندر جانے کا ہے۔ جی شیخ، یہ جنابت بھی ہے اور حیض و نفاس میں جی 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 شیخ۔ اگلا سوال دوسری اسٹریم میں انشاءاللہ، بہت سارے بہت سوال۔ شکریہ، بارک اللہ فیکم۔ شکراً شیخ، جزاکم اللہ۔ بارک اللہ فیکم ویاکم۔ امتیاز۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک میرا سوال تھا کہ ایک حدیث کی بات ہے، آپ کی آواز کٹ رہی ہے، کو برا نہیں تو ان کا معاملہ صحیح ہوتا ہے۔ آپ کی آواز صاف نہیں ہے، معذرت۔
और एक हदीस क्या है, भाई आपकी आवाज साफ नहीं आ रही है, समझ में नहीं आ रहा आप क्या बोल रहे हैं। एक हदीस है कि मतलब अपने मरने वालों को मत कहो, उनका जो होना था वो मामला हो चुका है, जो मर चुके जो लोग, ये हदीस सही है? जी जी जी। हाँ देखिए, कोई आदमी जिसकी वफात हो चुकी है उसको बुरा भला मत कहो, उसकी बुराई मत करो। अब उसका जो मामला था अल्लाह के सुपुर्द है। तो अगर उसकी बुराई करने के लिए, उसकी मजम्मत करने के लिए आप उसके बारे में बात कर रहे हैं तो ये जायज नहीं है। लेकिन अगर उसके अंदर कोई ऐसी चीज थी जिससे लोगों को मुतनब्बा करना है, वो कोई ऐसा इंसान था जो लोगों के लिए मरने के बाद भी फितना और फसाद बन रहा है, उसके अंदर कुछ ऐसे अकायद थे जो उसके मरने के बाद लोगों के लिए फितने का बाइस बन रहे हैं, तो फिर उसके गलत अकायद और नजरियात और मुनहरिफ अफकार को लोगों के लिए बयान किया जाएगा, क्योंकि इस बयान का मकसद उसके ऊपर उस पर तान करना नहीं है, बल्कि लोगों को उसके फितने से महफूज रखना है। लेकिन अगर ये मकसद नहीं है, मुजर्रद कोई इसलिए उसकी बुराई कर रहा है कि उसको बुराई करना है, तो इसलिए बुराई करना जायज नहीं है किसी मैयत का। लेकिन अगर उसके फितने से महफूज करने के लिए आप, यानी मकसदियत है, मौजूइयत है आपकी गुफ्तगू में, तो आप कर सकते हैं, उसके जो बुरे अकायद हैं उनका जिक्र कर सकते हैं। जी इम्तियाज साहब। जी इम्तियाज भाई, आपको आवाज आ रही है? चलिए ठीक है। इसके बाद मुजीब, आप अपना सवाल करें। मुजीब इंडिया। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा सवाल ये है जी कि हजरत अम्मार का कातिल कौन है? देखिए ये इस पर स्ट्रीम हुई है, जी, जी, स्ट्रीम हुई है गालिबन इजहार हक के नाम से जो स्ट्रीम होती है, वहां पर जाकर के आप देखें। आपके सवाल के पीछे मुझे कुछ नजर आ रहा है। आप ना यूट्यूब पर टाइप कीजिए, कोई फिक़ही सवाल कीजिए। जी जी, आप यूट्यूब पर टाइप कीजिए कातिल अम्मार हदीस, जवाब नहीं है, हदीस अम्मार और उस शेख किफायतुल्लाह सनाबिली, ये लिख करके आप सर्च कीजिए, आपको मिल जाएगा उसका जवाब। अगर कोई फिक़ही सवाल हो, फिक़ही सवाल हो तो आप कर सकते हैं यहाँ पर। अच्छा, ठीक है। मेरा सवाल ये है कि अगर हम नमाज के लिए मतलब अब खास टोपी का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब सुन्नत, अब बास हजरात बताते हैं कि मतलब पगड़ी भी एक सुन्नत है, तो अब मतलब नमाज में कोई मतलब ऐसे लोग भी आते रहते हैं कि बिना टोपी के नमाज पढ़ते रहते हैं। पहले ये बताइए, टोपी पहनना सुन्नत है? अरे एक सवाल करो, एक सवाल इधर सीधा सवाल करो, यहाँ लेक्चर नहीं, सवाल पे सवाल है, टोपी के बारे में सवाल है, एक ही सवाल है, टोपी के बारे में सवाल है। टोपी पहनना सुन्नत है या नहीं है, और नमाज के बगैर मतलब टोपी के बगैर नमाज हो जाती है नहीं, बस इतना सवाल। शेख, इनको वो लिंक भेज दीजिए, इस पर मैं बहुत डिटेल से मैंने बात किया है। इनको लिंक भेज दीजिए, उसको सुन लें। इससे पहले हो चुकी है इस पर बात, तफसीली बात हुई है, वो वहाँ पे आप सुन लें, उसको मैं रिपीट क्यों करूँ यहाँ। एक भी सवाल नहीं दीजिए, मतलब हमारा कातिल कौन है वो भी नहीं बताया, टोपी के बारे में नहीं, मुझे नहीं मालूम है हज़रत अम्मार का कातिल कौन है, मुझे नहीं मालूम है। अरे मेरे भाई, आपको जब मैंने बता दिया हदीस अम्मार आप सर्च कीजिए यूट्यूब पर, तो आपको क्या प्रॉब्लम है? आप सर्च कर लीजिए, आपको मिल जाएगा उसका जवाब। और दूसरी चीज, जो टोपी के ताल्लुक से आप सवाल कर रहे हैं, तो जब उसका जवाब जा चुका है तफसीली तौर पर, तो दोबारा फिर उसको क्यों रिपीट किया जाए? जब दोबारा बताने में क्या आता है शेख साहब, दोबारा बताना भी जरूरी है ना? नहीं, दोबारा बताना जरूरी इसलिए नहीं है ना, क्योंकि वो यूट्यूब पर मौजूद है ऑलरेडी। अगर मौजूद ना, अगर आपको ना मिले, सुनिए आपको भाई मेरे, देखिए आराम से जो है, अगर आपको ना मिले यूट्यूब पर, तो आप सैटरडे की स्ट्रीम में आइए, मैं तफसील से आपको बताऊंगा टोपी के बारे में। और आप बात को समझिए ना कि उस पर बहुत तफसील से हम बात कर चुके हैं, तो अगर वहां आपको मिल जाता है तो वहां सुन लीजिए। ठीक है शेख साहब, मैं सैटरडे को आऊंगा, लाइव में स्ट्रीम के अंदर आऊंगा। हजरत अम्मार का कातिल कौन, ये भी बताना चाहिए।
اور ٹوپی کے وہ ٹوپی کا وہ نہیں سوال ہے بتائیں گے، وہ یہاں پر وہ ہم لوگ میرا نہیں بحث تخصص کرتے نہیں اس سے ہے، وہ متعلق، میرا تخصص نہیں ہے. یہاں پر فقہی مسائل پر ہم لوگ بات کرتے ہیں. اگر آپ اس کے تعلق سے آپ کو بات کرنا ہے نا تو آپ ابھی 9:30 بجے سے 9:30 بجے سے ہماری اسٹریم ہوتی ہے اظہار حق، آپ اس میں آ جائیے انشاءاللہ. ٹھیک ہے نام یاد رکھیے، ٹھیک ہے، مطلب مجھے فرام انڈیا. اس کے بعد اس کے بعد ایک اسٹریم ہوتی ہے 9 بجے 9:30 بجے، آپ اس میں آئیے اظہار حق میں. ٹھیک ہے، جی شکریہ بہت اچھی شکریہ بات جی. ہے. اسلم صاحب ٹوپی کے بارے میں بتانا مجھے، مطلب سیٹرڈے کے جی دن. جی میں بھیج دیتا ہوں آپ کو لنک. ابھی آپ رہیے اسٹریم میں کمنٹ میں لنک ڈالتا ہوں، اس لنک سے آپ جا کر کے دیکھ لیجیے گا. بہت شکریہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ ہے نواف، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. اس کے بعد وقت رہے گا تو میں پرویز خان کو ایڈ کروں گا. السلام علیکم جی شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ آج کل کے شادیوں میں جو میوزک ہوتا ہے اور عورتیں پردے سے نہیں رہتی ہے اور شادیوں میں پیسہ بہت لگایا جاتا ہے، تو کیا ایسے شادیوں میں جانا صحیح ہے؟ اگر ایسے شادیوں میں جانے سے کوئی فتنے کا ڈر ہے؟ شیخ وضاحت کرے. کوئی بھی ایسی شادی پارٹی، کوئی اجتماع جہاں پہ کوئی حرام کام کا ارتکاب ہو رہا ہو، جہاں منکر ہو رہا ہو، وہاں پر جانا یہ جائز نہیں ہے. آپ وہاں پر صرف ایک صورت میں جا سکتے ہیں کہ وہاں پہ جانے کا مقصد انکار منکر ہو، لوگوں کو اس برائی سے روکنا اگر آپ کا مقصد ہے تو آپ وہاں جا سکتے ہیں، ورنہ برائی جہاں ہو رہی ہے وہاں پہ جانا یہ ممنوع ہے. جی شیخ میرا اور ایک سوال ہے. جی بولیے. شیخ میری ایک کالج کی میم ہے، یعنی ٹیچر ہے، وہ جی مجھے لفٹ دینے کے لیے کہتی ہے اور وہ پردے سے نہیں رہتی ہے، تو کیا میں انہیں لفٹ دے سکتا ہوں؟ جی شیخ. نہیں، آپ اس سے پرہیز کریں تو بہتر ہے آپ کے لیے. 2 ویلر یا 4 ویلر؟ 2 ویلر ہے شیخ. نہیں، پھر تو بالکل بھی بچیں. ٹھیک ہے جی شیخ، بہت جزاک اللہ. بارک اللہ فیک. بارک اللہ خیر. عارف جلدی سے اپنا سوال کر لیں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. شیخ میرا ایک سوال ہے کہ ہم جو نماز میں عربی میں سورہ پڑھتے ہیں اور دعا میں جو عربی میں پڑھتے ہیں، تو جی ان دونوں کی قبولیت کے لیے کیا یہ ضروری ہے کہ ان کی معنی بھی ہمیں پتہ ہو؟ نہیں، جی دعا کی قبولیت کے لیے یہ شرط نہیں ہے کہ اس کا معنی آپ کو پتہ ہو. البتہ دعا کی قبولیت کا ایک بڑا سبب ہوتا ہے، یا دعا اس وقت زیادہ قبول ہوتی ہے جب آپ خشوع اور خضوع کے ساتھ اور حضور قلب کے ساتھ، دل دماغ آپ کا ساتھ دے رہا ہے، جو آپ کہہ رہے ہیں وہ سمجھ رہے ہیں، جی تو اس طرح سے آپ دعا کریں تو آپ کی دعا زیادہ قبول ہوتی ہے. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ لا يقبل اللہ عن قلب لاہن، اللہ تعالیٰ غافل دل کی دعا نہیں سنتا ہے. مطلب خشوع خضوع ہونا چاہیے، حضور قلب ہونا چاہیے. جب آپ کسی دعا کا معنی سمجھیں گے تو خشوع خضوع کا آنا، یہ اس کا امکان بڑھ جائے گا جب آپ معنی سمجھیں گے. جب آپ معنی نہیں سمجھیں گے تو کئی دفعہ فقط آپ اس کو ادا کر رہے ہوں گے. تو اس اعتبار سے معنی کے سمجھنے کی اہمیت بڑھ جاتی ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر کوئی اس دعا کا ترجمہ یا اس کا معنی نہیں سمجھ رہا ہے تو ہرگز اس کی دعا قبول نہیں ہوگی، ایسا اس کا مطلب نہیں ہے. لیکن آپ جو دعائیں کرتے ہیں، آپ کسی عالم دین سے اس کا معنی پوچھ لیجئے، تاکہ جب وہ دعا آپ کر رہے ہوں تو آپ کے دل میں یہ بات رہے، میں کیا مانگ رہا ہوں، اللہ تعالیٰ سے میں کیا کہہ رہا ہوں. جی بہت جی شکریہ. جی جی شیخ، اور ایک چھوٹا سا سوال ہے شیخ، عورتیں عطر لگا سکتی ہے کیا شیخ؟ گھر کے اندر لگا سکتی ہیں، لگا کے باہر نہیں نکل سکتی. کوئی بھی عطر شیخ؟ کوئی بھی عطر. کوئی بھی. جی جی جزاک اللہ خیرن شیخ. بہت شکریہ عارف بھائی، جزاک اللہ خیر. اچھا میں بتا دوں آپ کو کہ میں نے لنک دونوں پیسٹ کر دی ہے. 2 جو ہے اسٹریم کی لنک میں نے پیسٹ کی ہے، اور شارٹ کلپ ہے. آپ کو وہاں پر الحمدللہ شیخ نے تفصیل سے جواب دیا ہے، وہاں پر آپ کو اس کا جواب مل جائے گا. ٹوپی سے متعلق جو سوال تھا کہ ٹوپی پہن کر کے نماز پڑھنا سنت ہے یا نہیں، اور اس کا اجر کیا ہے. تو بہت شکریہ شیخ. وقت چونکہ ہمارا ہو گیا ہے تو یہیں پر آج کی اسٹریم کو ہم لوگ ختم کرتے ہیں. جزاک اللہ خیر. انشاءاللہ اگلی اسٹریم میں دوبارہ ملاقات ہوگی شیخ. بارک اللہ فیکم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.
اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں، الحمدللہ آپ لوگ جڑے رہیں، اپنے سوالات کی امید کرتے ہیں تشفی بخش جوابات ملے ہوں گے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آپ لوگوں کو میں بتا دوں ہمارا جوائن بٹن سٹارٹ ہو گیا ہے یوٹیوب پر، آپ لوگ ضرور جوائن بٹن کو دبائیں، آئی پلس ٹی وی کو سپورٹ کریں اور اپنا جو ہے پورا تعاون آئی پلس ٹی وی کو ضرور دیں۔ ساتھ ہی ساتھ آپ ہمارے ویڈیوز کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، جیسے کہ آپ جانتے ہیں آج وینسڈے ہے اور ایک اور ہمارا پروگرام ہوتا ہے اظہار حق، جو وینسڈے کو ہوتا ہے 9:30 بجے سے، تو کہیں مت جائیے گا، دوبارہ پھر تھوڑی دیر میں حاضر ہو جائیے انشاءاللہ۔ بہت ساری علمی باتیں اور بہت سارے شبہات کے جوابات انشاءاللہ آپ کو ملیں گے، بہت انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا اسٹریم سے، تو آپ ضرور اظہار حق کی جو ہماری اسٹریم ہوتی ہے 9:30 بجے سے، آپ ضرور اس کو اٹینڈ کریں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔